अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सिफ्तुल हसनैन और आप लोग देख रहे हैं सावल मीडिया नेटवर्क। हमारे जो आजकल के हालात हैं, मुल्की हालात जो जिस तरफ जा रहे हैं, उन पे गुफ्तगू करने के लिए हमने मदऊ किया है सीनियर मारूफ तजिया निगार हैं, मारूफ सहाफ़ी हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं हफीज़ुल्लाह शाह साहब को। शाह साहब, सबसे पहले तो खुशामदीद हमारे नाज़रीन की तरफ से कि आपने अपने इतने कीमती वक्त में से हमें टाइम अता फरमाया। दूसरा ये फरमाइए कि जो हालात चल रहे हैं, क्योंकि इस पे हमारे नाज़रीन की तरफ से काफ़ी सवालात वगैरह हमें अरसाल होते रहते हैं कि जो हालात चल रहे हैं, क्या इस हालात में, इस हालत में, इन हालात में मुल्क में आपको इलेक्शन होते हुए नज़र आ रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया सावल नेटवर्क और जनाब मोहम्मद सिफ्तुल हसनैन एडवोकेट साहब का। आपने मुझे आज जिस मौजू पर बोलने के लिए मौका दिया है, जो मौजूदा हालात हैं, मैं नहीं समझता कि सियासी तौर पर इस्तेकाम है। उसकी वजह यह है कि खसूसन पंजाब जो हमारा बड़ा सूबा है जी। और बड़ा भाई है, तो उसमें जो सियासी जमात मजबूत होती है वही मुल्क में मजबूत सियासी लाहमल तैयार करती है। जी। तो इस वक्त पंजाब की जो सूरत हाल है जी। उसमें पीपल्स पार्टी का वोट ना होने के बराबर है। जी बिल्कुल। तो अब जो सूरत हाल है कि तहरीक इंसाफ का वोट है और मुस्लिम लीग नून का वोट है। जी। अब जो तीसरी जमात तहरीक इंसाफ को तोड़कर बनाई गई है, जी। उस आप देख रहे हैं कि जहांगीर तरीन जो उसका लीडर है, उनका कोई वोट बैंक नहीं है। जाती तौर पर कोई उस जमात का वोट बैंक नहीं है। अब जो लोग उसमें शामिल हुए हैं वो तो लौटे हैं। आप अगर गौर करें, वही काफ लीग में थे, वही पीपल्स पार्टी में थे, वही नून लीग में थे, वही तहरीक इंसाफ में थे, अब वही जहांगीर तरीन के साथ हैं। तो इस सूरत हाल में ताहाल कोई ऐसा वोट बैंक नहीं है जो कि दो जमातें आपस में लड़ सकें। और जहां तक नून लीग का मसला है कि इस वक्त महंगाई और बेरोजगारी इतनी अरूज पर है कि ताहाल मुस्लिम लीग नून को अवाम तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है। और उस वक्त तक मुस्लिम लीग वोट नहीं चाहती इलेक्शन कराना जब तक कि तहरीक इंसाफ का वोट बैंक खत्म ना हो जाए, तभी उन्हें मौका मिलता है। दूसरी जो बात है, मुस्लिम लीग का वोट बैंक, मेरे ख्याल में जो मेरा तजिया है कि जब तक मियां नवाज शरीफ साहब मुल्क में नहीं वापस आते, उस वक्त तक वो वोट बैंक जो है मजबूत नहीं होता। और मियां नवाज शरीफ साहब उस वक्त तक वापस नहीं आएंगे जब तक उन्हें ये यकीन ना दिला दिया जाए कि आपके तमाम जो केसेस हैं वो खत्म कर दिए जाएंगे और आपको वजीर आजम पाकिस्तान बनाया जाएगा। और केसेस की जो खत्म करने के हैं वो इंतजार करेंगे कि बंदयाल साहब जो है वो कब जा रहे हैं और नया चीफ जस्टिस कब आ रहा है, उसके बाद ही कोई फैसला करेंगे। और मुझे यही लग रहा है कि अगर उसके बाद उनके पास वक्त तो नहीं होगा कि वक्त पर इलेक्शन करवाए जाएं। ये तो ठीक है कि असेंबली जो है मुद्दत पूरी कर सकेगी और उसके बाद खत्म हो जाएगी, लेकिन वो भी शुनीद ये है कि ये असेंबली पहले 1-2 दिन पहले तोड़ेंगे, उसका ये इन्हें फायदा होगा कि इन्हें 90 दिन मिल जाएंगे। 90 दिन की निगरान गवर्नमेंट में ये देखेंगे कि क्या हमारे को वोट बैंक है, हम कामयाब हो सकते हैं। नहीं तो फिर ये मुझे जो लग रहा है वो इस साल नहीं, अगले साल मार्च अप्रैल में ही इलेक्शन होते नजर आ रहे हैं। जी। अच्छा साहब, अभी आपने फरमाया है महंगाई के हवाले से कि महंगाई इतनी ज़्यादा हो चुकी है और इसी महंगाई की वजह से जो हमारी मुआशी हालात हैं वो बड़े दगरगुं हैं। आप क्या क्या देख रहे हैं आने वाला दौर? अभी मतलब ये जो महंगाई की वजह से जो हमारे मुआशरे की सूरत हाल हो चुकी हुई है, आइंदा क्या देख रहे हैं, मुस्तकबिल क्या देख रहे हैं? सिप्पल सिन्हा भाई, हमने इन 75 सालों में कभी मुल्क को मजबूत करते नहीं सोचा। जो भी इक्तदार पे आया उसने अपने इक्तदार के मफाद ही उठाए हैं। कभी इस मुल्क को मजबूत, हम आप देख लें कि इंडिया हमारे साथ आजाद हुआ है, बांग्लादेश बाद में आजाद हुआ है, अफगानिस्तान या दीगर ममालिक की आप सूरत हाल देख लें, उन्होंने मुल्क की मुआशी हालत को सबसे पहले संवारा है। हमारी पोजीशन ये है कि बाकी मुल्क अमीर हैं, अवाम गरीब है। यहाँ की अवाम अमीर है और जो मुल्क है वो गरीब है। और चंद खानदान इतने अमीर हैं उनमें से एक शख्स भी चाहे तो उस मुल्क के कर्जे उतार सकता है। मुआशी हालत संवारने के लिए जरूरी है कि हमें तय्युश खत्म करना पड़ेगा। जो सफेद पोश लोग हैं, जो अशराफिया हैं, वो अपने मामलात को देखें।
اب دیکھیں ہم قرضے پہ تمام یقین رکھتے ہیں یا دوست ممالک سے ہم مانگنے پہ یقین رکھتے ہیں، خوش ہو رہے ہوتے ہیں کہ فلاں نے ہمیں اتنے دیے ہیں. اب وہ جو قرضے ہیں ان پہ سود اتنا زیادہ ہو جاتا ہے کہ ہمیں قرضے اتارنے بھی مشکل ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے ترقی کا سفر رک جاتا ہے. جب تک ہم معاشی پالیسی نہیں بنائیں گے، اور مہنگائی کی یہ صورتحال ہے صفت الحسنین بھائی کہ ایک شخص کی 25,000 روپے انکم ہے، 18,000 اس کا بجلی کا بل آ چکا ہے. اب مجھے بتائیں وہ کیا کرے گا؟ اس وقت جو بجلی ہے اور جو ہمارا تیل کی صورتحال، پیٹرول کی صورتحال ہے، اور پھر باقی جو خرد و نوش کی اشیاء ہے، آپ آٹا دیکھ لیں، گھی دیکھ لیں، سب کچھ دیکھ لیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت لوگ فاقوں پر مجبور ہو چکے ہیں. اور اس وقت لوگ جو 2 وقت کی روٹی کھاتے تھے 1 وقت کی کھا رہے ہیں، جو 2 روٹیاں کھاتے تھے وہ 1 یا آدھی روٹی کھا رہے ہیں، اور وہ اتنے مجبور ہیں. اور اگر فوری طور پر معاشی حالت کو تبدیل نہ کیا گیا اور ملک کو معاشی طور پر مضبوط نہ کیا گیا تو پھر یہ کیسا ہمارا ایٹمی ملک ہے جسے میں فخر سے کہتے ہیں کہ یہ اسلامی ملک ہمارا ایٹمی ملک ہے. اور ایٹمی ملک ہوتے ہوئے بھی اگر ہم اپنے ملک کو مضبوط نہیں کرتے معاشی طور پر تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے لیے بہت ہی جو آگے چل کر مشکلات پیدا کرے گا. اور اس کے لیے حکمرانوں کو فوری طور پر سوچنا چاہیے اور معاشی حالت کو مضبوط کرنا چاہیے. اچھا شاہ صاحب، اب تھوڑا سا نا ضلع بکھر کی موجودہ صورتحال، سیاسی صورتحال کے بارے میں ڈسکس کر لیتے ہیں. ابھی جو آپ نے جیسے فرمایا کہ استحکام پاکستان پارٹی جو ہے وہ آپ کو مضبوط ہوتی نظر نہیں آ رہی، اور اس کی جو سیاسی صورتحال ہے وہ اتنی مضبوط نہیں ہونی کہ آنے والے الیکشن میں وہ کوئی جو ہے وہ خاطر خواہ کامیابی حاصل کر سکے. بکھر میں اگر میں کسی کا نام لیے بغیر بات کروں تو ایک بہت بڑا سیاسی دھڑا ہے جو کہ استحکام پاکستان کے بانیان میں شامل ہے، اور اس حوالے سے ایک شنید بھی آ رہی ہے، ایک افواہ جو ہے وہ بھی سن رہے ہیں کہ وہ بھی الیکشنز جو ہیں وہ آزاد حیثیت سے لڑنے کو جو ہے وہ کر رہے ہیں. بکھر کا سیاسی پس منظر کیا دیکھتے ہیں؟ صفت الحسنین بھائی، آپ نے دیکھا ہوگا کہ استحکام پاکستان جو جماعت ہے انہوں نے حکومت سے علیحدگی اختیار کر لی ہے. ان کے 2 بندے جو وفاقی کابینہ میں یعنی مشیر تھے وزیر اعظم کے، انہوں نے وہاں سے بھی استعفیٰ دے دیا ہے. اور اس کی وجہ یہ بنی کہ انہوں نے یہ ریزن بتایا کہ چونکہ ہمارے کام نہیں ہو رہے، جس میں ڈسٹرکٹ بکھر کو بھی انہوں نے شمار کیا ہے کہ وہاں ہمارے نہ کام ہوئے ہیں نہ ہمیں ترقیاتی بجٹ ملا ہے. آپ دیکھیں کہ چونکہ مسلم لیگ نون کی حکومت ہے اوپر، اور نیچے بھی یعنی جو نگران انہوں نے سیٹ اپ بنایا ہے وہ بھی تقریباً انہی کی طرف ہے. تو اس میں بکھر میں 2 جو لوگ ہیں، ایک مسلم لیگ کے صدر ہیں عبد المجید خان خنان خیل، اور ایک ڈاکٹر افضل خان ڈانڈلا جو کہ تحریک انصاف کے MNA ناراض گروپ میں سے ہیں. تو وہ چونکہ ظاہر ہے اس وقت نون لیگ کے ہی سمجھے جاتے ہیں، تو ان دونوں کی جو ہے وہ یہاں سب کچھ سنا جا رہا ہے، اور انہیں بے شمار ترقیاتی کاموں دیے جا رہے ہیں اور اربوں روپے کے ترقیاتی بجٹ دیے جا رہے ہیں. تو ظاہر ہے جس کو الیکشن سے قبل ترقیاتی کام اور ترقیاتی بجٹ اور ان کی سنی جائے انتظامیہ میں اور اوپر، تو انہی کی زیادہ لوگ جو ہے وہ گرویدہ ہو جاتے ہیں. اب رہ گیا، آپ نے ایک بہت اچھا سوال کیا ہے کہ نعمانی گروپ کا. مجھے نہیں سمجھ آتی کہ خان محمد اصغر خان نعمانی مرحوم جو کہ ایک بہت زیرک بیوروکریٹ کے ساتھ ساتھ ایک بہت زیرک سیاستدان بھی تھے، ان کے دور میں آپ دیکھیں کہ وہ پہلے ہی بھاپ لیتے تھے کہ اب کس کی حکومت آنی ہے، اور ضلع کی فلاح و بہبود کے لیے وہ ان کا ساتھ دیتے تھے. اب جو موجودہ حالات ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ دریا خان کے سیٹ سعید اکبر خان صاحب کی سیٹ چھوڑنے سے لے کر ضمنی الیکشن دیکھ لیں، یا اس کے بعد اب تک کے جو فیصلے دیکھ لیں، نون لیگ کی ٹکٹ پر وہاں ضمنی الیکشن لڑنا، پھر ادھر جہانگیر ترین گروپ کے ساتھ ہونا، پھر ادھر آصف زرداری صاحب کو ملنا، پھر نون لیگ کے لوگوں کو ملنا، اور اب جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ ہونا، اور پھر آزاد الیکشن لڑنے کی بھی توقع کرنا. یہ ایک عجیب صورتحال نظر آ رہی ہے. انتظامیہ میں درمیان میں جب تک نون لیگ کے ساتھ ان کا تعلق تھا تو بہت زیادہ سنی جا رہی تھی، سب سے زیادہ بلکہ میں سمجھتا ہوں سنی جا رہی تھی. اب شاید اوپر سے جو احکامات ہوں تو ان کی نہ سنی جا رہی ہو. بہرحال نگران گورنمنٹ جو وفاق کی آئے گی اس کے بعد صحیح صورتحال سمجھ آئے گی کہ ہماری ماحول کس طرف جا رہا ہے، اور اس کے بعد ہی پتہ چلے گا
कि कौन सा जो ग्रुप है वो कामयाबी की तरफ जिला बकर में वो जा रहा है। जी शाह साहब बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी। शाह साहब की बातों से जो हालात नज़र आ रहे हैं आइंदा के, अगर इनकी बातों पे कुल्लुहुम यकीन कर लिया जाए तो एक मायूसी की सूरत हाल जो है वो अवाम के दिलों में, उनके अज़हान में पैदा होती है। अब इसका हल ये है कि अल्लाह की ज़ात पे पुरुमीद रहना सीखिए। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि ईमान का तकाजा ये है कि अल्लाह की ज़ात के ऊपर पुरुमीद होना चाहिए। अब आप इस बारे में देख लीजिए कि ईमान है क्या। तो अल्लाह की एक बुजुर्ग थे, उनसे पूछा गया कि ईमान क्या होता है, तो उन्होंने फरमाया कि अल्लाह की ज़ात पे पूरी उम्मीद रहना और अल्लाह की ज़ात से डरते रहना ईमान है। पूरी उम्मीद रहिए, अल्लाह की ज़ात पे एतमाद रखिए, अल्लाह ताला हालात बेहतर करने वाले हैं। जैसे बाबा जी फरमाते हैं कि अल्लाह पाक आपको आसानियाँ अता फरमाए और आसानियाँ तकसीम करने का शर्फ अता फरमाए। मैं हूं सिप्तलस्टैन, मेरे साथ मौजूद है राशिद महमूद। इंशाल्लाह फिर किसी वीडियो में इंशाल्लाह आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक दीजिए इजाज़त। अल्लाह।